बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। बात तो आज हमने उन ख़वातीन की करनी है कि बदकिस्मती जिनकी शादी के साथ ही उनके कमरे में दाखिल हो जाती है और उन्हें वो बात सुननी पड़ती है जिसके लिए वो बिल्कुल तैयार नहीं होते। लेकिन उससे पहले एक आज सुबह सुबह क्या हुआ कि एक खातून का फ़ोन आया और मैं उस वक्त बाहर अपने लॉन में बैठा हुआ था। तो उन्होंने कहा जी मुझे अभी बात करनी है और मेरी ज़िंदगी बहुत तल्ख़ और परेशान कुन है और मैं सुबह तहज्जुद पढ़ती हूँ। तो आज तहज्जुद में मैं रो पड़ी तो मेरे मियाँ ने उठ कर मुझे गालियाँ देना शुरू कर दी। उसने मुझे बुरा भला कहा। तो जब वो ये बात बता रही थी तो मैंने उनसे कहा कि जब रात आप सोए थे तो लड़ाई हुई थी? उसने कहा नहीं। तो मैंने पूछा कि आप तहज्जुद उस कमरे में क्यों पढ़ रहे थे? आमतौर पे समझदार लोग कभी भी जहाँ सो रहे होते हैं वहाँ तहज्जुद नहीं पढ़ते। ये तो वो नमाज है जो आपकी दिल और रूह को बिल्कुल आसमानों पे ले जाती है। तो अकेले में पढ़नी चाहिए, या सब लोग कमरे में सो रहे हैं तो आप अपने टेरेस पे पढ़ लीजिए, किसी ऐसी जगह पे जहाँ आप 1 to 1 अल्लाह के साथ होते हैं। यानी इट्स द मोस्ट प्राइवेट मोमेंट होता है दुनिया का, और ये अल्लाह सबको तौफीक नहीं देता। तो उसने कहा असल में मेरे मियाँ से मेरी मुश्किल नहीं बनती और रात को हम थोड़ा लड़े थे, लेकिन ये मैं जो रो रही थी ये तो मैं अपनी किसी दोस्त की वजह से रो रही थी। तो मैंने कहा क्या हुआ, दोस्त ने क्या किया? उसने कहा जी मेरी दोस्त को मैंने अपने मियाँ से लड़ाई का बताया तो उसने मेरे मियाँ को ठक करके खड़ाक से फ़ोन कर दिया और ऐसी ऐसी बातें कही जो मैंने तो कभी अपने मियाँ को नहीं कही थी, लेकिन उसने कह दी। उससे हमारा ताल्लुक और ख़राब हो गया। तो मैंने ये बात किसी और दोस्त को बता दी तो उसने कहा कि तुम उस दोस्त को फ़ोन करो और उससे पूछो कि तुमने ये क्यों किया। तो इसने उस दोस्त को फ़ोन किया। उस दोस्त ने आगे से इसकी नगद इज़्ज़त अफजाई नहीं की, बेइज्जती की। करनी चाहिए थी। अगर कोई इस कदर बेवकूफ़ी पे तुल जाए, यानी ऐसी दोस्त तो डिज़र्व करती है कि उसका बाइकआउट कर दिया जाए, उसे ब्लॉक कर दिया जाए जो आपकी प्राइवेसी में घुसती है। नो फ्रेंड हैज़ द राइट कि विदाउट योर कंसेंट वो जाके आपके मियाँ को ठग करके फ़ोन करके उसको डांटना शुरू कर दे। तुम उसकी माँ लगती हो? क्या लगते हो? यू हैव नो राइट एट ऑल। अब दो लोगों की अपने अच्छी खासी नॉर्मल जिंदगी को बर्बाद, मियाँ बीवी आपस में चकचक होती रहती है, किसी अच्छी बुरी बात पे हो सकती है। वो एक दफ़ा एक खातून बड़ी बन ठन के अपने मियाँ के पास गई और जाके उसे कहा कि एक बात बताएं, आपको मुझ में क्या अच्छा लगता है, मेरी अक्लमंदी या मेरी खूबसूरती? तो मियाँ ने हंसते हुए कहा तुम्हारे मजाक करने की आदत मुझे बहुत अच्छी लगती है, जो चीज़ होती नहीं है तुम उसका जिक्र कर रही हो। अच्छा, अब ये करने के बाद लड़ाई वाजिब है और ये भी हो सकता है कि आप उसको इग्नोर कर दो, आप उसको मुस्कुराओ, गले लग जाओ, उसे कुछ ऑफर करो, कहीं आओ जाओ, तो चीज़ नॉर्मल हो जाती है। अच्छा, अगर आप इसको बेइज्जती के तौर पे लो, इंसल्ट के तौर पे लो, तो ऑफ कोर्स दैट इज देयर, पर इंसल्ट के नारे मार मार के आप अपनी जिंदगी बर्बाद कर लेते हो। जिंदगी बर्बाद करने का एक ही दफा फैसला करना होता है। अब एक खातून है, नाम इन्होंने नहीं लिखा, उन्होंने कहा कि सर अगर शौहर कहे कि मुझे तुमसे औलाद नहीं चाहिए और ये भी कहे कि मैं किसी और से प्यार करता हूं, तो इस तरह के शौहर से कैसे डील किया जाए? मेरे बच्चे, यहाँ डीलिंग नहीं हो सकती, यहाँ डीलिंग खत्म करने का फैसला कीजिए। आप अपनी जिंदगी को कोयलों पे बैठ के गुजारेंगे, अल्लाह माफ करे, पाँव में रूह तक छाले छाले बन जाएंगे। ऐसे घटिया और कमीने शख्स के साथ आप जिंदगी गुजारोगे? आप हो क्या? यानी आप एक कोई एक्स्ट्रा फेंकी हुई चीज हो। अल्लाह ने आपको बाइज्जत बना के भेजा, किसी घर में किसी बाप के शान आपको बनाया, किसी माँ की जान बनाया, और एक घटिया आदमी आपको सामने बैठा के कह रहा है कि मैं तुमको बीवी के तौर पे नहीं डील करूंगा, तुमसे मुझे बच्चा नहीं चाहिए, मैं तुमसे प्यार भी नहीं करता। तो आप यहाँ लेने की आए हो? घर में खाना नहीं मिलता? इस तरह के बंदे को एक दिन टॉलरेट नहीं करना चाहिए। एक दिन में बात कर रहा हूं,
یعنی آپ کو فوراً اس کے گھر والوں کو بتانا چاہیے، زور سے بتانا چاہیے، اور اسے بدتمیزی کہہ لیں، انہیں کہنا چاہیے کہ اگر آپ کا میاں آپ کا بیٹا نامرد تھا، نپنسک تھا، شادی کیوں اس کی؟ اور اس میں نہ کوئی مردوں والی بات ہے، نہ اس میں کوئی شاندار کسی گھر کے سربراہی والی بات ہے. یعنی اس قدر آپ نے جھوٹ بول کے، فراڈ بول کے میری زندگی برباد کی. اب مجھے میرے گھر پہنچائیے، میں اس بندے یہ ایک منٹ نہیں رہنا چاہتی. ایسے بندے کی بے عزتی کر کے جائیے. پھر پریا پنچایت میں اس طرح کے بندہ ڈیزرو کرتا ہے کہ اس کی بے عزتی کی جائے. جتنے خاندان میں جو آپ کے جاننے والے، اس کو بتائیے کہ یہ ہے، اور اس کے ساتھ زندگی مت گزاریے. اگر آپ نے اینڈ آف دا ڈے خودکشی کرنی ہے، بہت برا چوائس ہوگا. اگر آپ نے ذہنی مریض بن کے پھر پاگل خانوں کے چکر لگانے ہیں، نفسیات کے نام پہ فراڈ کرنے والوں کے پاس جانا ہے، اور وہ آپ کو نیند کی گولیاں دیں گے. ذہنی مرض کا کوئی علاج ہی کوئی نہیں ہوتا سوائے اس کے کہ آپ کو نیند کی گولی دی جائے. یہ جو ڈس آرڈر ہوتا ہے نارمل، یہ جو دماغی کیمیکل لوچا کہتے ہیں اس کو، ہو جاتا ہے دکھ سے ہوتا ہے، پریشانی سے ہوتا ہے. جب آپ کا صدمہ اتنا زیادہ ہوتا ہے، آپ کو اپنی پوری زندگی برباد ہوتی نظر آتی ہے، تو پھر آپ اس صدمے میں جاتے ہیں. تو اے اللہ کی بندیوں، تہجد پڑھنی ہے تو الگ ہو کے پڑھو. میاں کے کمرے میں رو گے تو وہ آگے سے کہے گا کیڑی ماں نو یاد کر کر کے رونی ہے. اور اس نے کہا یہ جملہ، تو اس جملے کے بعد پھر لڑائی ہونی تھی کہ میں تو اللہ کو یاد کر کے رو رہی تھی. تو انفیکٹ وہ اللہ کو یاد کر کے نہیں رو رہی تھی. تہجد کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ سے قربت چاہتے ہیں، اللہ سے مدد مانگتے ہیں، اس سے خیر مانگتے ہیں. میاں نے یہ سمجھا کہ رو رو کے مجھے بددعائیں دے رہی ہے. اب سوچیں، آپ کی عقل میں، سمجھ میں، ڈیلنگ میں، تہجد میں کہیں تو پرابلم ہے کہ دوسرا بندہ یہ سوچنے کی بجائے کہ میں اس کی قدر نہیں کرتا، یہ تو اتنی اچھی ہے، اس کی روح اتنی اچھی ہے، اللہ سے دعا کر رہی ہے. اب اس دعا وہ زور سے مانگ رہی تھی یا آہستہ مانگ رہی تھی، مطلب اللہ معاف کر، میں ویژولائز ہی کر سکتا ہوں وہ جو اس شوہر نے پوچھا تھا، اس کو جواب دیا تھا نا کہ خوبصورتی اور عقل مندی جو ہے نہیں، تو اس میں اگر ہم اس طرح کی کوئی دینداری شامل کر لیں جو ایگزسٹ نہیں کرتی تھی، اس نے وہی مطلب لیا اور یہ سوچا کہ یہ میرے خلاف اللہ تعالیٰ کو شکایت کر رہی ہے. کسی بھی مرد کے کمرے میں اس سے لڑنے کے بعد لیٹ کے صبح اٹھ کے آپ رو گے، چیرنے ڈالو گے، تو وہ تو میسج یہی لے گا جو اس نے لیا. اب اس کو برا بھلا مت کہیے. اس موقع پہ آپ اس کو سوری کر کے سونے دیتے، جان نماز اٹھاتے، باہر چلے جاتے، جا کے آرام سے الگ سے پڑھ لیتے. آئندہ بھی اس کو یہ مسئلہ مت بنا لیجیے کہ تم نے میری تہجد کی توہین کی، تم نے میری نیت کی توہین کی، تم نے میرے رونے کی توہین. غلطی ہوئی ہے، یہ غلطی آپ دونوں کے بیچ میں اعتماد کی کمی ہے جس وجہ سے ہوئی ہے. اس اعتماد کو نارمل کیجیے، اپنی محبت کو بڑھائیے، ثابت مت کیجیے گا. محبت کرنے سے اگلے بندے تک فیلنگ پہنچ جاتی ہے. جیسے اچھا کھانا ہے، اچھا کھانا بنائے تو فیلنگ پہنچ جاتی ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.